प्यार भरा सलाम। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। सो आज जुमेरात है और जुमेरात की शाम को हम 6 से 7:30 तक दुआए शिफाइया की इबादत करते हैं चर्च में, और इसमें हम अमाल की किताब की स्टडी कर रहे हैं, क्योंकि स्टडी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्टडी करें तो इल्म आता है ना। हम सबको दुनियावी इल्म की बड़ी फिक्र होती है, हमने बच्चों को इंटर करवाना है, कॉलेज करवाना है, ये करवाना है, वो करवाना है, ट्रेनिंग्स करवानी है, लेकिन बाइबल हमारी जो है वो पड़सठी के ऊपर पड़ी होती है या पेटी के ऊपर या उसके अंदर होती है, तो बाइबल का हम मुताला नहीं करते। ज़्यादातर मैं देखता हूँ कि कई बच्चों को कहे ना कि हवाला ढूंढे, तो नए नामे का बताएं तो वो पुराने ढूंढ रहे होते हैं। वजह क्या है? क्योंकि स्टडी नहीं करते, पढ़ते नहीं है, दिलचस्पी नहीं है, और यही वजह है कि हमें कलाम की समझ नहीं है, और यही वजह है कि लोग अदम मार्फत की वजह से हलाक हुए जाते हैं। यही वजह है कि लोगों को सच्चाई का पता नहीं है, और लोग कई सदियों से, कई सालों से, कई पुश्तों से लोग जो हैं वो अंधेरे में चलते आ रहे हैं, तारीकी में चलते आ रहे हैं, और गलत तालीम में चलते हुए आ रहे हैं, उनको पता ही नहीं है। मैं एक दिन घर में गया तो वो कहने लगे हम तो डिसाइड ही नहीं कर पा रहे कि हम कौन से चर्च में जाएं। मैंने कहा बाइबल का मुताला करें, आपको पता चल जाएगा, बाइबल आपको बताएगी कौन से चर्च में जाना चाहिए। आमीन। सो आइए मेरे साथ अमाल की किताब निकालिए, चौथे बाब की 13वीं आयत से हम आज आगे बढ़ेंगे। रसूलों के अमाल चौथा बाब 13वीं आयत लिखा है, जब उन्होंने पतरस और यूहन्ना की दलेरी देखी। क्या देखी जी? यीशु मसीह ने फरमाया कि मैंने तुमको दलेरी का रूह दिया है ताकि दोबारा खौफ पैदा ना हो। तो जिनको खुदा ने बुलाया होता है और जो खादम रूस से मबूर होते हैं वो दलेर होते हैं। दलेर किसको कहते हैं? कि जो बादशाह को भी ना देखे। आप जानते हैं नए आत्मा के जो शागिर्द हैं, अग्रिप्पा बादशाह और हेरोदिस बादशाह और जितने भी बादशाह आए हैं, उनके सामने उन्होंने कलाम सुनाया है। पुराने आत्मा में आप देखें कि मूसा जो है वो फिरौन बादशाह के पास जाकर दलेरी के साथ ही बात करता था। तो लिखा है, जब उन्होंने पतरस और यूहन्ना की दलेरी देखी कि ये तो डर है, इन्हां दी खलड़ी जेब में खौफ ही नहीं है, ये बात करते हुए घबराते नहीं है, क्योंकि मसीह ने कहा था कि तुम्हारा दिल ना घबराए और तुम किसी भी चीज से न डरना। बल्कि लिखा है कि उनकी बड़ी बड़ी लाशों को देखकर उनसे डर ना जाना, क्योंकि मैं खुदावंद तेरा खुदा तेरे साथ हूं। और शागिर्द जो है बड़ी दलेरी के साथ खुदा का कलाम सुनाते थे। जब उन्होंने पतरस और यूहन्ना की दलेरी देखी और मालूम किया कि ये तो अनपढ़ है। ये क्या है? अनपढ़ है, किसी स्कूल में नहीं गए और ना वाकिफ आदमी है, इनके पास इल्म नहीं। तो ताज्जुब किया, हैरान हुए कि इनके पास तो कोई डिग्री नहीं, ये अनपढ़ है, तालीम याफ्ता नहीं है, किसी कॉलेज में, किसी यूनिवर्सिटी में ये नहीं गए। तो हैरान हुए, परेशान हुए और दुखी हुए कि ये अनपढ़ लोग जो हैं, इनमें ये हिकमत की बातें, इनमें ये तालीम की बातें कहां से आ गई। तो फिर किसी ने बताया कि ये यीशु के साथ रहे हैं। यीशु मसीह के साथ रहने से इल्म आ जाता है, क्योंकि वो खुद हिकमत है। आमीन। यीशु के साथ 3.5 साल शागिर्द रहे हैं, आंखों से मौत-जात को देखा है, शिफा होते हुए देखा है, लोगों की आंखों को खुलते हुए देखा है, मुर्दों को जिंदा होते हुए देखा है। और फिर आप जानते हैं यीशु मसीह ने उनके साथ रहकर सारा दिन यीशु मौजज़े भी करता था और कलाम भी सुनाता था, लेकिन वो पहाड़ पर चढ़ गया और साहबे इख्तियार की तरह वो लोगों को तालीम देने लगा। इसलिए लोग हैरान थे। फिर उन्हें पहचाना कि ये यीशु के साथ रहे हैं। इनमें ये हिकमत की बातें कहां से आई हैं? इनमें ये अलवियत की बातें, मासी की बातें, मुस्तकबिल की बातें कहां से आई हैं?
پھر ان کو پتا چلا کہ یہ تو یسوع مسیح کے ساتھ رہے ہیں. اس کا مطلب ہے آپ ان پڑھ ہیں یا پڑھے لکھے ہیں، اگر آپ یسوع کے ساتھ رہیں گے اور اس کے کلام کے ساتھ رہیں گے تو آپ پڑھے لکھوں سے زیادہ کلام کا علم رکھیں گے. رکھیں گے کہ نہیں؟ رکھیں گے. چونکہ آپ کلام کو پڑھتے ہیں اور پڑھنے سے علم حاصل ہوتا ہے، اور علم کوئی بھی حاصل کر سکتا ہے. علم کو کسی کی جاگیر نہیں ہے یا کسی کو کوئی پابندی نہیں ہے. سب کے پاس بائبل ہے نا. تو 3 ٹائم ہم کھانا کھاتے ہیں کہ نہیں؟ کھاتے ہیں. تو 3 ٹائم بائبل پڑھنی چاہیے کہ نہیں؟ پڑھنی چاہیے. 2 گھنٹے 40 منٹ وقت کی ادائیگی بنتی ہے. اور لکھا ہے نا کہ انسان صرف روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر اس بات سے جو اس کے منہ سے نکلتی ہے. اور اس کے منہ سے کیا نکلتا ہے؟ خدا کا کلام. اور لکھا ہے کہ گھاس تو سوکھ جاتی، پھول کملا جاتا ہے، لیکن خدا کا کلام آج کل بلکہ ابدا کی یکساں ہے. آمین. اس کلام کو پڑھیں. اس کو پڑھیں گے. یہ کلام روشنی ہے، یہ آپ کی زندگیوں کو تبدیل کرے گا. تو اس لیے لکھا ہے جی، انہیں پہچانا کہ یہ یسوع کے ساتھ رہے ہیں، اور اس آدمی کو جو اچھا ہوا تھا ان کے ساتھ کھڑا دیکھ کر کچھ خلاف نہ کہہ سکے. یہ وہ شخص ہے جس نے 30 باب میں شفا پائی ہے، جنم کا لنگڑا ہے. اور فقی فریسی اور شرع کے عالم جو ہے وہ جیلس کر رہے ہیں کہ اس بندے نے شفا کیوں پائی ہے. جیلس اس وجہ سے نہیں کر رہے کہ اس نے شفا کیوں پائی ہے، جیلس اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ یسوع کے شاگردوں نے شفا دی ہے. اگر انہوں نے خود شفا دی ہوتی تو کیا وہ اس کو بار بار ذلیل کرتے؟ کیا شاگردوں کو بار بار تنگ کرتے؟ نہیں. آج ہر ایک شخص جو ہے وہ اپنا نام چاہتا ہے. اس وجہ سے ان کا نام چونکہ نہیں آ رہا، اس وجہ سے وہ ان کی مخالفت کر رہے ہیں. مگر انہیں صدر عدالت سے باہر جانے کا حکم دے کر آپس میں مشورہ کرنے لگے کہ ہم ان آدمیوں کے ساتھ کیا کریں، کیونکہ یروشلم کے سب رہنے والوں پر روشن ہے کہ ان سے ایک صریح معجزہ ظاہر ہوا ہے، اور ہم اس کا انکار نہیں کر سکتے. لیکن اس لیے کہ یہ لوگوں میں زیادہ مشہور نہ ہو ہم انہیں دمکائیں. یعنی یہ لوگ جو ہے یہ مشہور نہ ہو جائیں، کتنے نہ مشہوری نہ ہو جائے. سمجھ آ رہی؟ اس وجہ سے وہ ان کو دھمکا رہے ہیں، دھمکیاں دے رہے ہیں، ڈرا رہے ہیں، ان کو بار بار منع کر رہے ہیں. آگے لکھا بھی ہوا ہے کہ یسوع کا نام لے کر منادی نہ کرنا، کسی کو شفا نہ دینا. بار بار شاگردوں کو تھریٹ کیا جا رہا ہے، پریشان کیا جا رہا ہے، ڈسکرج کیا جا رہا ہے، ان کی حوصلہ شکنی کی جا رہی ہے. تو اس لیے آگے بڑی خاص باتیں دھیان سے ذرا سنیے گا. لیکن اس لیے کہ یہ لوگوں میں زیادہ مشہور نہ ہو ہم انہیں دھمکائیں کہ پھر یہ نام لے کر کسی سے بات نہ کریں. اگر آپ کو کوئی دھمکائے، کوئی دھمکی دے کہ یسوع کا نام لے کر کسی سے بھی بات نہ کرنا، تو کیا آپ نے منع ہو جانا؟ نہیں ہونا. اور آگے بڑی خاص باتیں لکھی ہیں، ذرا دھیان سے سنیے گا. پس انہیں بلا کر تاکید کی کہ یسوع کا نام لے کر ہرگز بات نہ کرنا اور نہ تعلیم دینا. مگر پطرس اور یوحنا نے جواب میں ان سے کہا کہ تم ہی انصاف کرو. آیا خدا کے نزدیک یہ واجب ہے، یہ درست ہے کہ ہم خدا کی بات سے تمہاری بات زیادہ سنیں؟ خدا بڑا ہے کہ انسان بڑا ہے؟ پھر خدا کی بات سنی چاہیے کہ انسان کی؟ حکمانہ قربانی چڑھانے سے بہتر ہے. تو جو بات ہمیں خدا کہے وہ ماننی چاہیے کہ جو بات انسان کہے. آج میں واضح طور پر آپ کو بتانے لگا. اب دیکھیں یسوع نے کہا جو اور ساری کل کے سامنے جا کر انجیل کی منادی کرو، اور جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا. اب ادھر سے کوئی اور انسان، میں کہہ رہا ہوں، میں اپنی بات کر دیتا ہوں، کسی کو غصہ نہ لگے. ویسے مجھے بہت سے لوگوں کے نام بھی یاد ہیں جنہوں نے بڑی بڑی ڈینومینیشنز کی بنیاد رکھی. کسی کا نام ولیم بوتھ ہے، کسی کا نام مارٹن لوتھر ہے، کسی کا نام جان ویسلی ہے، کسی کا کچھ ہے. میں سب کو جانتا ہوں، جنہوں کہ نا بیک گراؤنڈ کو میں جانتا ہوں، اس لیے میں آپ سے یہ بات کر رہا ہوں. تو ایک طرف یسوع کھڑا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ جاؤ اور ساری گل کے سامنے جا کر انجیل کی منادی کرو اور جو ایمان لائے بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا. اور ایک طرف کوئی انسان آ کر کہتا ہے کہ بپتسمہ ضروری نہیں.
तो आप किसकी बात मानेंगे? आप यीशु की बात मानेंगे? और जो यीशु की बात नहीं मानते उनके बारे में क्या लिखा है? वो भेड़ों का दूध तो धोते हैं, उनकी ऊन भी उतारते हैं, सही चरागा उनको नहीं देते, जिसकी वजह से मेरी भेड़ें मर रही हैं, बहुत सारी कमजोर पड़ गई। अब यीशु ने क्या कहा कि जब तक मैं ना आ जाऊं मेरी आज्ञा के वास्ते ऐसे करते रहना। पाकीशा की बात हो रही है। अब कोई इंसान आपको कहे कि पाकीशा जरूरी नहीं, तो किसकी आप बात मानेंगे? बोले यीशु की बात मानेंगे। लेकिन मैं समझता हूं कि ये वो लोग हैं जिनको सच्चाई का पता नहीं है, जो गलत तालीम की तरफ जा रहे हैं। उनको बताया भी जाता है लेकिन फिर भी वो गलत तालीम नहीं छोड़ते, कहते नहीं हमारे बाप दादा से चल रही है जी, इस वजह से हम जा रहे हैं। हालांकि कलाम हमें मना करता है कि उनमें से निकलकर अलग हो जाओ। उन लोमड़ी बच्चों को पकड़ो जो पाकिस्तान को खराब करती है, क्योंकि हमारी ताकों में फूल लगे हैं, हमारे खेत में, हमारे पाकिस्तान में फूल लगे हैं, नए ईमानदार पैदा हुए हैं, और उन लोमड़ी बच्चों को पकड़ो जो पाकिस्तान को खराब करती है। यानी पाकिस्तान किसका है? मालिक कौन है? खुदा बाप है ना। खेत किसका है? मैं तो अक्सर बात सबको बताता हूं कि पूरी दुनिया जो है वो खुदा बाप की है, इसलिए तो मैं सबको विजिट करता हूं, इसलिए तो मैं सबको कलाम सुनाता हूं। और हम क्या है? नौकर हैं, हम वर्कर हैं। आज बहुत से लोग मालकर बनकर बैठे हुए हैं और लोगों को नस्लों पुश्तों से गलत तालीम देते आ रहे हैं। अब कलाम के मुताबिक गैर जुबान में पाकू का मिलना जरूरी, इस किताब में हम सीखेंगे। पीछे भी हमने सीखा कि पाकू गैर जुबानों में नाज़िल हुआ है, और आगे भी हम सीखेंगे, है जरूरी के लिए। अब कोई मेरे जैसा इंसान या कोई इंसान और उठकर कह देता है जी गैर जुबानी जरूरी नहीं है, आपने किसकी बात मानी? बोले खुदा पर है कि इंसान? अच्छा, एक और बड़ी खास बात मैं बताने लगा हूं। मसीह ने कहा तुम में से बहुत सारे खुदावंद कहने वाले आसमान की बात से में दाखिल नहीं होंगे। जब तुम मेरे हुक्मों पर अमल नहीं करते तो क्यों मुझे ए खुदावंद कहकर पुकारते हो? ये उम्मत होठों से तो मेरी ताज़ीम करते लेकिन इनके दिल मुझसे दूर है, और ये बेफायदा मेरी इबादत करते हैं और इंसानी अहकाम की तालीम देते हैं और मेरे हुक्मों को बिल्कुल रद्द कर देते हैं। अपनी रिवायतों को कायम रखते हैं, वो बाप दादा की रिवायतें जो शुरू से चलती आ रही हैं उनको कायम रखते हैं, और जो मेरे कलाम की बातें हैं उनको रद्द कर देते हैं। तो अब फैसला आपके हाथ में है कि आपने किसकी बात को मानना है। मैं फिर इस आयत को पढ़ना चाहता हूं। 18वें आयत में लिखा, पास उन्होंने बुलाकर ताकीद की कि यीशु का नाम लेकर हरगिज़ बात ना करना और ना तालीम देना। मगर पतरस और यूहन्ना ने जवाब में उनसे कहा कि तुम ही इंसाफ करो, आया खुदा के नजदीक ये वाजिब है कि हम खुदा की बात से तुम्हारी बात ज्यादा सुने? और एक जुमला और भी बार पर आया है कि हमें आदमियों का हुक्म मानने की निस्बत खुदा का हुक्म मानना ज्यादा बेहतर है, क्योंकि मुमकिन नहीं कि जो हमने देखा, क्या किया जी? जो हमने, क्यों तो बेटा, जो हमने देखा। देखने का मतलब होता है आंखों देखा हाल बयान करना, गवाही। बल्कि रसूल कहता है हमने देखा, बल्कि गौर से देखा। एक होता हम देखना, एक होता गौर से देखना, सर से लेकर पांव तक देखना। जब हम रिश्ता करने के लिए जाते हैं, हम लड़के या लड़की को सर से लेकर पांव तक देखते हैं। ये देखता कैसे है, इसकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है, इसकी चाल कैसी है, हम गौर से देखते हैं। ऐसी तो उन्होंने यीशु को गौर से देखा था। यीशु उनके साथ रहा है 3.5 साल, अपनी आंखों से उसको जिंदा होने के बाद भी देखा। तो गवाह वो होता है जिसकी आंखों से वो वाक्या देखा। गौर से सुनिए, लिखा है क्योंकि मुमकिन नहीं कि जो हमने देखा और सुना है वो ना कहे। ये हो ही नहीं सकता कि जो हमने सुना है और जो हमने देखा है वो हम ना कहें। यीशु के शिगिर्दों ने यीशु मसीह से ये सुना था कि जाओ और सारी खल्क के सामने जाकर इंजील की मुनादी करो। इसलिए उन्होंने उनको ये बात सुनाई कि ये हो नहीं सकता कि जो कुछ हमने देखा सुना वो हम ना कहें।
انہوں نے ان کو اور دھمکا کر چھوڑ دیا. اور دھمکا کے جب دیکھا نا کہ یہ نہیں باز ہوتے, پھر ان کو چھوڑ دیا. کیونکہ لوگ تھے نا وہاں پر, سزا نہیں دے سکتے تھے ان کو, کیونکہ کوئی ایسے ظلم انہوں نے نہیں کیا تھا. ٹھیک ہے نا, ہر ایک مذہب کو آزادی ہے نا, تم اپنے مذہب کے مطابق چلے, ہے آزادی کی نہیں, ہر شخص کو آزادی ہے. اس لیے انہوں نے اور دھمکا کر ان کو چھوڑ دیا, کیونکہ لوگوں کے سبب سے, لوگوں کی وجہ سے ان کو سزا دینے کا موقع نہ ملا. پہلے سزائیں دے رہے تھے, قید خانے میں بند کر دیتے ہیں, بینچ لگواتے ہیں, کوڑے لگواتے ہیں, تاکہ یسوع کا نام مشہور نہ ہو جائے اور ان کا اپنا بھی نام مشہور نہ ہو جائے. اس وجہ سے ان کو سخت تاکید کی جاتی, منع کیا جاتا تھا, اس لیے کہ سب لوگ اس ماجرے کے سبب سے خدا کی تمجید کرتے تھے. یعنی وہ شخص جس نے شفا پائی تھی, جنم کے لنگڑے نے, اس معجزے کی وجہ سے, اس ماجرے کی وجہ سے, اس واقعہ کی وجہ سے لوگ جو ہیں خدا کی تعریف کرتے تھے. اور یہ شخص جو ہے, آگے لکھا ہوا ہے کہ یہ 40 برس سے زیادہ اس کو ہو چکے تھے کہ اس نے کبھی چل کر نہیں دیکھا تھا. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ 40 سال سے زیادہ آگے لکھا ہوا ہے, 40 سال سے زیادہ کا یہ شخص ہے, اس نے کبھی چل کر نہیں دیکھا. لیکن آج ایک معجزہ کر دیا ہے پترس اور یوحنا نے یسوع کا نام لے کر, کہ سونا اور چاندی تو ہمارے پاس ہے نہیں, پر جو کچھ ہے وہ ہم تمہیں دیے دیتے ہیں. اٹھ, خداوند یسوع مسیح کے نام سے چل اور پھر. اور اس نے اچھلنا اور کودنا شروع کر دیا, اور وہ ہیکل میں خدا کی شکر گزاری کرنے کے لیے چلا گیا. آخری آیت کو پڑھیں گے, اس کے بعد ہم اس کو وائنڈ اپ کریں گے. کیونکہ وہ شخص جس پر یہ شفا دینے کا معجزہ ہوا تھا 40 برس سے زیادہ کا تھا. چلو تسی 40 ڈال, 40 سال ایک بندے نے کبھی چل کر نہ دیکھا ہو, اور ایک منٹ میں اس کی ٹانگیں شفا پا جائیں, تے خوش ہونا چاہیے کہ پریشان ہونا چاہیے؟ شفا کسی سے وسیلے میں جائے کی خیال ہے؟ خوش ہونا چاہیے. لیکن فقیر فریسی جنہوں نے لمبے لمبے چوکے پہنے ہوئے تھے, ہیکل کے سردار, وہ خوش نہیں ہو رہے تھے, اس لیے کہ یسوع نام کو عزت اور جلال مل رہا تھا. آمین. شاگردوں کے وسیلے سے یہ معجزے ہو رہے تھے. اگر میرے کسی شاگرد کے وسیلے سے کوئی معجزہ ہو جائے تو مجھے خوش ہونا چاہیے, میں تو خوش ہوتا ہوں. ٹھیک ہے, تو اس لیے ہمیں خوش ہونا چاہیے, ہمیں جالس نہیں کرنی چاہیے. آمین. سو آج کے کلام کے وسیلے سے خدا ہم سب کو برکت دے.